بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مجاہد اکبر آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ امید کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ سب ٹھیک ٹھاک اور خیر خیریت سے ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شاد رکھے، آباد رکھے۔ آج جو ہم ریسیپی بنا رہے ہیں وہ ہے مچھلی کا سالن۔ آج ہم مچھلی کا سالن بنا رہے ہیں۔ مچھلی کا سالن بنانے کے لیے ہمیں کن کن چیزوں کی ضرورت ہے اور یہ کیسے بنایا جاتا ہے، آج ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم نے لے لیے فش، 1 کلو ہم نے فش لے لیے مچھلی۔ اس کے بعد ½ ٹی سپون یہ جو ہے نا ہلدی لے لیے، 2 ٹی سپون یہ مچھلی مسالہ لے لیا ہے۔ ہری مرچیں ہم نے 3 سے 4 عدد کاٹ کے رکھ لیے ہیں۔ لہسن اور ادرک کا پیسٹ ہم نے کوٹ کے دورے میں اس طریقے سے رکھ لیا ہے، یہ دونوں کو کوٹ کے رکھا ہے۔ ہرا دھنیا ہم نے باریکی میں کاٹ کے رکھ لیا ہے۔ یہ ہم نے 1 بڑے سائز کا پیاز لیا اور اس طریقے سے کاٹ کے رکھ لیا۔ یہ ٹماٹر ہم نے 2 عدد لیے اور اس طریقے سے کاٹ کے رکھ لیے۔ نمک حسب ذائقہ آپ ڈال سکتے ہیں۔ لال مرچ 2 ٹی سپون ہم نے لیے، اور یہ گرم مسالہ ہے ہم نے لیا ہے زیرہ، لونگ، دار چینی، اور یہ سوکھا دھنیا ہم نے مسل کے اس میں رکھا ہوا ہے، یہ ایک ساتھ ہم اس میں ڈالیں گے۔ یہ مثالیں ہیں۔ تو ماشاءاللہ مچھلی کا سالن بہت ہی زبردست اور ٹیسٹی قسم کا تیار ہوتا ہے۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے سے آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ ہے، پلیز اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ تو ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ گھی ہمارا گرم ہو چکا ہے، تو اس میں سب سے پہلے ہم تھوڑا سا زیرہ ڈالیں گے۔ تھوڑا سا زیرہ ڈالیں گے اور اس کو فرائی کر لیں گے۔ زیرہ ہمارا فرائی ہو چکا ہے، ابھی اس میں پیاز ایڈ کریں گے۔ ہلکا براؤن ہونے تک پکائیں گے پیاز کو۔ پیاز ہمارے ہلکے براؤن اور گولڈن کلر کے ہو گئے ہیں، تو ابھی اس کے اندر ہم لہسن اور ادرک کا پیسٹ ڈالیں گے۔ اور اس کو اچھی طریقے سے فرائی کر لیں گے۔ لہسن ادرک کا پیسٹ ہمارا بھن گیا ہے، تو ابھی اس کے اندر ہم لال مرچ یہ ڈالیں گے، ہلدی ڈالیں گے، نمک ڈالیں گے، ہری مرچ ڈالیں گے، ٹماٹر ڈالیں گے، اور ان کو فرائی کریں گے اچھے طریقے سے فرائی کریں گے۔ جب ہمارا مسالہ بھن جائے گا اچھے طریقے سے، تو بعد میں ہم دوسری چیزیں اس میں ایڈ کریں گے۔
इसके अंदर मसाले डालेंगे, गर्म मसाला, थोड़ा सा ज़ीरा और ये जो है ना खुश्क धनिया हमने इस तरह मसल कर जो है ना इसमें ये सब मिक्स करके अभी इसमें डाल देंगे और इनको मिक्स करेंगे मसाले के अंदर। और अच्छी तरीके से जब हमारा मसाला भून के तैयार हो जाएगा, एक जान हो जाएगा, उसके बाद हम दूसरी चीज़ें ऐड करेंगे। हमारे बाप दादा जो है ना बताया करते थे, हमारे अबू जान बताया करते थे कि हम जब मछली तैयार करते थे, मछली का सालन बनाते थे तो उसमें सरसों का तेल इस्तेमाल करते थे, मीठा सरसों का तेल जो हम सिर के ऊपर भी लगाया करते हैं। तो उसमें भी मछली जो है ना बड़ी ही टेस्टी और ज़बरदस्त बनती तैयार होती है। अभी हम जो है ना हम इसको घी में तैयार कर रहे हैं। माशाल्लाह घी में भी बहुत अच्छे तरीके से मछली का सालन तैयार होता है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। माशाल्लाह हमारा मसाला भुन चुका है और यकजा हो गया है मसाला भी। अभी हम इसके अंदर फिश डालेंगे, एक एक करके फिश डालेंगे इसके अंदर। और आराम से इसको मिक्स करेंगे। एक दो बार ही हम इसको मिक्स करेंगे, नहीं तो मछली जो है ना जल्दी पक जाती है और ये टूट जाती है। हम आराम से इसको एक दो बार इस तरह हिलाएंगे और इसकी फ्लेम मीडियम पे कर लेंगे। अभी हम इसके अंदर फिश मसाला भी डालेंगे। फिश मसाले के साथ मछली का टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त आएगा। थोड़ा सा हरा धनिया भी डालेंगे। और इनको फ्राई करेंगे। माशाल्लाह मछली हमारी भुन के पक के तैयार हो चुकी है। अभी हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करेंगे और इसको हिलाएंगे जुलाएंगे नहीं, किसी तरह ही छोड़ देंगे और इसको पकने देना है। माशाल्लाह हमारी मछली का सालन पक के बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो अभी इसकी फ्लेम बंद कर लेते हैं और इसको ठंडा होने देते हैं और फिर इसको डिश के अंदर सर्व करते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह हमारी मछली का सालन कितनी ही ज़बरदस्त और अलग किस्म का तैयार हुआ है, मैं आपको क्या बताऊं। प्लीज़ अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारी रेसिपी को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल के आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नई वीडियो के लिए अभी इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।